नाजरीन इकराम, कच्ची रोटी और कच्चे फल इस्तेमाल करने से जहन कमज़ोर हो जाता है। दाढ़ी के बाल गिरने लग जाएं तो ये मर्दाना ताकत के कमज़ोर होने की अलामत है। सांस लेने में तकलीफ़ महसूस हो तो सब्ज़ चाय पी लिया करो। कोई मेहनत वाला काम करने से कबल इंजीर खाने से घुटनों में ताकत आ जाती है। सोने से पहले पाँव की तली पर सूरजमुखी के तेल की मालिश कर लो, कद बढ़ने लगेगा। जामुन के पत्ते चबा लिया करो, आपके पाँव कभी सुन्न नहीं होंगे। मीठी और गर्म चीज़ें खाने के बाद पानी पीने से दांत खराब हो जाते हैं। लीमू का रस चेहरे पर लगा लेने से चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाती हैं। अगर खून में कोलेस्ट्रॉल की मिकदार बढ़ जाए तो बाकायदगी से बादाम खा लिया करें। नाश्ते में रोज़ाना खजूर का इस्तेमाल करने से जादू टोने से महफूज रहोगे। दाढ़ी रखने वाले लोगों में मर्दाना कमज़ोरी का मसला नहीं होता। छोटी मक्खी के शहद का एक कतरा आंख में डाल लेने से नज़र तेज़ हो जाती है। जो औरतें रोज़ाना एक चम्मच शहद खाती हैं उनकी जिल्द चमकदार और नरम मुलायम रहती है। दूध ठंडा करके पीने से ताकत मिलती है। बदहज़मी से बचना है तो खाना आहिस्ता से खाएं। सोने से कबल इस पगोल का इस्तेमाल या नीम गर्म पानी पीना गुर्दों को साफ कर देता है। गर्म दूध में थोड़ी सी सौंफ डालकर पी लो। सारा दिन भूख प्यास की वजह से होने वाले कमर दर्द और जिस्म दर्द से छुटकारा मिलेगा। फ्रूट चाट का जायका बेहतरीन करने के लिए इसमें लीमू का रस निचोड़ दें। आबे ज़मज़म देखने से नज़र तेज़ होती है। मट्टी के बर्तन में खाना खाने से बदन की बहुत सारी बीमारियां नहीं होती। ज़्यादा देर तक ज़िंदगी चाहते हो तो सादा खुराक खाओ, बहुत कम बीमारियों में मुब्तला होगे। अनार के छिलके का छोटा सा टुकड़ा चबा लेने से एलर्जी और पुरानी खांसी दूर हो जाती है। अगर आपको नींद ना आने का मसला हो या सोने में मुश्किल आए तो तेज़ी से कुछ देर पलकें झपकें। निहार मोदरक के पानी में एक लीमू निचोड़ कर पी लो, चर्बी गायब हो जाएगी और रंगत भी निखरेगी। अंगूर खाने से बलगम बाहर आ जाती है और फेफड़ों को ताकत मिलती है। किसी को पानी पिलाने से मुरादें पूरी होती हैं। पानी पिलाना अफजल सदका है। पकाना है तो फौरन एक आड़ू खा लो, पकाने में जोर नहीं लगेगा। कुछ देर के लिए कानों में उंगली डालकर रखो, दिमाग तरोताज़ा हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता खाना खाने से इंसान के वज़न में कमी आती है और इंसान बहुत सारी बीमारियों से बच जाता है। रोज़ाना सुबह के वक़्त कुछ देर सूरज की रोशनी में बैठें। चीनी बहुत कम खाएं, पानी ज़्यादा पिएं। सोने के वक़्त का एक मामूल बना लें और रोज़ाना सैर के लिए जाएं। ख़ारिश कितनी ही पुरानी क्यों ना हो, देसी अजवाइन का तेल लेकर ख़ारिश से मुतासिरा जगह पर 3 दिन तक लगा लें, ख़ारिश ख़त्म हो जाएगी। भिंडी का सालन खाने से खून में शुगर की मिकदार नहीं बढ़ेगी। रोज़ाना 1 चम्मच करेले का जूस पीने से आपकी शुगर कंट्रोल रहेगी। काली मिर्च पेट के कीड़ों को ख़त्म करती है। गरम रोटी खाने से अकल कमज़ोर होती है। जिनको नज़र की कमज़ोरी हो वो रोज़ाना चलते फिरते या बसीरू पड़ा करें। नज़र की कमज़ोरी कैसी भी हो दूर हो जाएगी। जिन लोगों को तेज़ी से रोटी खाने की आदत हो उनको दिल की बीमारियां लग जाती हैं। अगर चाहते हो
کہ زندگی بھر قبض کا مسئلہ نہ ہو تو ہر لقمے کو اچھی طرح خوب چبا کر کھایا کریں۔ پیٹ کی گیس اور قبض کا مسئلہ ساری زندگی نہیں ہوگا، چاہے کتنے گوشت کھا لیں فوری ہضم ہو جائے گا۔ چہرے کی چکنائی کو ختم کرنے کے لیے ابلے چاولوں کے پانی سے منہ دھو لو۔ روزانہ یوگا کرنے سے آپ پیٹ کی بیماریوں اور شوگر سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ جو کا پانی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے اور قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے۔ آنکھوں کے گرد حلقوں کا پڑ جانا جلد عمر کے ڈھلنے کی علامت ہے۔ سر پر دانوں کا نکلنا آپ کے دماغ کے کمزور ہونے کی علامت ہے۔ جس گھر میں بطخ موجود ہو اس گھر کے اندر لڑائی بہت کم ہوتی ہے۔ پاؤں پر سوجن آنے لگے تو جان لو یہ گردوں میں پتھری ہونے کی علامت ہے۔ جن مردوں کے سر کے پیچھے سے بال جلدی گر جائیں ان کی بینائی جلدی کمزور ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے پاؤں پر موچ آ جائے تو برف کی ٹکور کریں، آرام آ جائے گا۔ جو عورت ہمیشہ کمر کے بل سوئے ایسی عورت کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ زیادہ میٹھا استعمال کرنے سے پسینے کی بدبو بڑھتی ہے۔ فاسٹ ڈرنک کے زیادہ استعمال کرنے سے اعصاب ڈھیلے ہو جاتے ہیں۔ غیر ضروری بالوں کو ہلدی کے لیپ سے رگڑو، بالوں کی افزائش کم ہو جائے گی۔ کچا پیاز استعمال کرنے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ اگر آپ اپنا وزن بڑھانا چاہتے ہیں تو آلو ابال کر کھا لیا کریں۔ درد والی جگہ پر پودینہ مسلو، درد ختم ہو جائے گا۔ پاؤں کی تلی اور انگوٹھا سون ہونے لگے تو یہ موت کے قریب ہونے کی علامت ہے۔ اگر بچہ بستر کے اوپر پیشاب کر دیتا ہو تو اس کو جامن کا شربت پلانے سے بچہ بستر پر پیشاب کرنا چھوڑ دے گا۔ اگر جسم میں سوجن کی پرابلم ہو تو لوکی کا سالن بنا کر کھا لو۔ لیموں کے چھلکے کے سفوف میں تھوڑا سا دودھ شامل کر لیں۔ 20 منٹ کے بعد نیم گرم پانی سے چہرہ گیلا کرو اور ہلکے ہاتھوں سے رگڑتے ہوئے اتار لو، چہرہ تر و تازہ ہوگا۔ میتھی دانہ چکھ لو، سننے کی حس بہتر بناتا ہے۔ آڑو جگر کو طاقت بخشتا ہے اور پیاس کو ختم کرتا ہے، معدے کو طاقت دیتا ہے۔ کھانے کے بعد لونگ چبا لینے سے بد ہضمی تیزابیت نہیں ہوتی۔ لونگ کھانے سے جگر صاف رہتا ہے، مسوڑوں اور دانتوں کا انفیکشن نہیں ہوتا۔ جسم کی بدبو نہ جاتی ہو تو اور کے گلاب والے پانی سے نہا لیا کریں۔ زور لگا کر پخانا کبھی نہ کرو ورنہ آپ کے مثانے کو نقصان پہنچے گا۔ کیا آپ کو معلوم ہے زیادہ تر لوگوں کا قد باپ کے جیسا اور وزن ماں کے جیسا ہوتا ہے۔ یاد رکھو جو لوگ اپنی غذا میں میٹھے یا چینی کا استعمال زیادہ کرتے ہیں ان کا بلڈ پریشر بھی زیادہ ہوتا ہے۔ صرف نمک ہی بلڈ پریشر کی وجہ نہیں ہے۔ کھیرا زیادہ سے زیادہ کھا لیا کرو، یہ گردے کے درد سے نجات دلاتا ہے۔ زیادہ کولڈ ڈرنک کا استعمال کرنے سے شوگر جیسی بیماری پیدا ہو جاتی ہے۔ سالن میں نمک کم سے کم استعمال کرو، آپ کے گردے خراب نہیں ہوں گے۔ اگر پورے بدن کو خوبصورت بنانا ہے تو بیڑ کے دودھ کا استعمال کیا کریں۔ گائے کا دودھ پیا کرو، یہ کینسر سے بچاتا ہے۔ چہرے کو خوبصورت بنانے کے لیے لیموں اپنے چہرے پر مل لیں۔ آڑو کھانے سے دانت مضبوط رہتے ہیں۔ فالسا کھانے سے خون صاف رہتا ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔